बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। शोहर को ये 5 जुमले बोलने वाली औरत सीधा जन्नत में जाएगी। नेक औरत अगर शादीशुदा है तो जन्नत में अपने जन्नती शोहर के साथ रहेगी और शोहर को मिलने वाली हूरों की सरदार होगी, और अल्लाह ताला इस औरत को उन सब से हसीनो जमील बनाएंगे और वो मियाँ बीवी आपस में टूट कर मोहब्बत करने वाले होंगे। औरत जन्नत में इस शोहर के साथ रहेगी जिसने दुनिया में इसके साथ अच्छे इखलाक का बर्ताव किया हो, और वो शोहर जिसने औरत पर जुल्म किया होगा, उसको तंग किया होगा, वो इस औरत से महरूम हो रहेगा। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक रिवायत में है कि इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि किसी के 2 शोहर हों तो वो जन्नत में किसके साथ रहेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे इख्तियार दिया जाएगा, बस वो इस शोहर को इख्तियार करेगी जिसने दुनिया में इसके साथ अच्छे इखलाक का बर्ताव किया हो, और वही इसका जन्नत में शोहर होगा। ए उम्मे सलमा, अच्छे इखलाक वाली दुनिया और आखिरत की भलाई ले गए। हज़रत अमाम बाकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे हज़रत अमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास चंद औरतें आईं, आकर कहने लगी, ए नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कोई ऐसा अमल भी है जिसके करने से मरते वक्त रूह आसानी से निकले, रूह निकलते वक्त तकलीफ़ ना हो, ख़ात्मा ईमान पे हो, मरते वक्त कलमा पढ़ती मरे, अंधेरी को कोठड़ी रोशन हो जाए, कब्र जन्नत के बागों में से बाग बन जाए, कोई ऐसा अमल भी है। हज़रत अमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए इस्लाम की मुक़द्दस शहज़ादियों, औरत के मुंह से निकले 5 जुमले अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। औरत की ज़ुबान से निकले 5 जुमले अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा महबूब हैं। और सुनो, अल्लाह ताला के पसंदीदा काम करने वाली जो औरत होती है, वो जब मरती है तो कब्र से सीधा जन्नत में चली जाती है, बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में चली जाती है। जो औरत अल्लाह ताला के पसंदीदा काम सर अंजाम देती। औरतों ने पूछा, नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताएं तो सही, वो 5 जुमले हैं कौन कौन से। हज़रत अमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, पहला जुमला, बीवी का शोहर के सामने हलाल रिज़्क़ तलब करने वाला जो जुमला है, अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। हलाल रिज़्क़ तलब करने वाली बीवी, हलाल रिज़्क़ मांगने वाला, ये जो जुमला है, जो बीवी अपने शोहर को कहती है, मेरे सरताज, मेरे घर में ले के आना तो हलाल का लुक़मा ले के आना, मेरे घर में ले के आना तो हलाल का रिज़्क़ ले के आना। सुनो, हराम रिज़्क़ में अपनी औलाद को नहीं खिलाऊंगी, क्योंकि ये जो हराम रिज़्क़ है, हराम का निवाला है, मेरी औलाद की आंखों से हया छीन लेगा, शर्म छीन लेगा, गैरत छीन लेगा। मैं अपनी औलाद को बेहया नहीं बनाना चाहती, अपनी औलाद को बेगैरत नहीं बनाना चाहती। मेरे घर में अगर रिज़्क़ लेके आना तो हलाल रिज़्क़ लेके आना। एक सहाबा का रुला देने वाला वाक़या मिला हज़ा फरमाएँ। एक गरीब सहाबी था, वो रोज़ाना मेहनत मजदूरी करने के लिए सुबह सवेरे घर से बाहर निकल जाता था, रोज़ी की तलाश में निकल जाता, शाम को रोज़ी करके वापस घर में आ जाता, खुद भी खाता, अपनी गरीब बीवी को भी खिलाता। एक दिन ये हस्बे मामूल घर से बाहर निकला, सारा दिन खाक छानता रहा, पूरा दिन रोज़ी तलाश करता रहा, मजदूरी की तलाश करता रहा, इसे कोई मजदूरी ना मिली, रोज़ी ना मिली, खाली हाथ शाम को वापस घर आया। घर में खाने के लिए कुछ था ही नहीं, खाली पेट शोहर और बीवी सो गए, भूखे सो गए, सहाबी और सहाबिया भूखे सो गए। दूसरे दिन फिर हस्बे मामूल घर से बाहर निकला, रोज़ी की तलाश में सारा दिन खाक छानता रहा, रोज़ी ना मिली, काम ना मिला, मजदूरी ना मिली, शाम को खाली हाथ वापस आ गया। दूसरी रात भी भूखे। जब तीसरा दिन आया, तीसरे दिन भी सहाबा औरत हस्बे मामूल अपने शोहर को दरवाज़े तक ले गई, रुखसत करने के लिए ढेर दुआओं के साथ, नेक तमन्नाओं के साथ, दुआओं के साथ शोहर को रुखसत किया। शोहर जैसे ही 4 कदम आगे बढ़ा तो बीवी ने कहा, रुकिए, मेरी बात सुनकर जाइए। शोहर रुक गया, बोला, क्या कहना है। इस हाबिया गरीब बीवी ने कहा कि मेरे सरताज, इस सोच की बुनियाद पर कि मेरी बीवी 2 दिन से भूखी है, 2 रातों से भूखी है, कहीं ऐसा ना हो कि आज आपको मजदूरी ना मिले और आप हराम का रिज़्क़ लेकर मेरे घर में आ जाएं। याद रखिएगा कि मैं मर जाऊंगी लेकिन हराम रिज़्क़ कबूल नहीं करूंगी। हराम कमाई का लुक़मा ना तो मैं खाऊंगी और ना तो अपनी औलाद को खिला दूंगी।
وہ تھی اسلام کی مقدس شہزادیاں جن کی گود میں اسلام پلتا تھا۔ کہتی ہیں میں بھوکی مر جاؤں گی، تیسری رات بھی بھوک سے گزار لوں گی، کوئی بات نہیں، اگر کام نہ ملے تو واپس آ جانا، چوری کا مال میرے گھر میں نہ لے کے آنا، سود کا مال میرے گھر میں نہ لے کے آنا، حرام کا مال میرے گھر میں نہ لے کے آنا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جب شوہر سے حلال رزق طلب کرنے والا جملہ بول رہی ہوتی ہے اس وقت اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب ہوتے یہی جملہ مرتے وقت اس عورت کی روح آسانی سے نکلوائے گا۔ روح نکلتے وقت اسے تکلیف نہیں ہوگی۔ قبر کے اندر کوٹھڑی روشن کر دی جائے گی۔ یہ جملہ قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیا جائے گا۔ فرماتے ہیں دوسرا جملہ بیوی اپنے شوہر کے آگے کوئی ایسا جملہ بول دے جو جملہ شوہر کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دے۔ شوہر پریشان تھا، غمگین تھا، افسردہ تھا، بیوی نے کوئی ایسا الفاظ کہا، کوئی ایسا جملہ بولا جس جملے نے شوہر کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل دیا۔ یہ جملہ بھی اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ شوہر کی رضا اللہ کی رضا ہے، شوہر کی خوشی اللہ کی خوشی ہے۔ اگر رب کو خوش رکھنا چاہتی ہو تو اپنے شوہر کو خوش رکھنا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تیسرا جملہ اتنا بڑا قیمتی سر، جس سر کے اندر دیکھنے کے لیے آنکھیں، سننے کے لیے کان، بولنے کے لیے زبان، سوچنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے دماغ، ذہن، اتنا بڑا قیمتی مٹیریل جس سر کے اندر رہے، بتاؤ تو صحیح وہ سر کتنا قیمتی ہوگا۔ جب عورت اتنا بڑا قیمتی سر اللہ کے حضور جھکا کر کہتی ہے سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، اللہ کو اتنا پسند ہے، یہی سبحان ربی الاعلیٰ مرتے وقت اس کو کلمہ نصیب کرے گا، مرتے وقت اس کا خاتمہ ایمان پہ کریں گے۔ قبر کی اندھیری کوٹھڑی روشن کر دے گا، قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے گا۔ نماز کا دامن مضبوطی سے پکڑتے رہنا، نماز کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے روٹی بند نہیں کرتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے رزق بند نہیں کرتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے سورج کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں شخص میرا نافرمان ہے، تیری کرنیں اس کے آنگن میں نہیں جانی چاہیے۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے۔ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو یہ من اجڑ جاتا ہے۔ جس بندے کا من بھی اس کے پلے رہتا ہی کیا ہے۔ فرمایا چوتھا جملہ کہ جو عورت اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر کسی غیر مرد سے نہیں ملتی، غیر مرد سے بات نہیں کرتی، اپنے شوہر کو ساتھ لے کر چلنے والی عورت سیدھا جنت میں داخل ہوگی۔ فرمایا نمبر 5 جو عورت اپنے شوہر کا سر فخر سے بلند کرنے والی ایسی عورت جو اپنے شوہر کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دیتی، ہر دم شوہر کو خوش رکھنے والی، ہر موڑ پر شوہر کو سکھ دینے والی عورت سیدھا جنت میں جائے گی۔ ناظرین یہ 5 جملے ایسے ہیں، یہ 5 کام ایسے ہیں جس سے مرتے وقت عورت کی روح آسانی سے نکلے گی، خاتمہ ایمان پہ ہوگا، تم قبر سے سیدھا جنت میں چلے جاؤ گے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک ضرور ٹائپ کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔